नामदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हकीम आसिफ अली राव। आज कुछ दिनों के बाद आपसे दोबारा राब्ते में आने का मौका मिला। शायद कुछ मसरूफियात थी जिसकी वजह से मैं अटैच नहीं हो पाया और वीडियोज़ का तसलसल भी डिस्टर्ब है मुसलसल। अल्लाह से दुआ है कि ये तसलसल बेहतर हो ताकि आवाम के लिए मज़ीद आगाही, मज़ीद एक शऊर का एक ऐसा मैदान कि जहाँ पे इंसान भागता चला जाए और नए से नए पर्त खुलते चले जाएं। आज का जो मौजूद हम तरतीब दे रहे हैं वो मुख्तलिफ डायग्नोसिस के हवाले, तशखीस के हवाले से कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स एक वक्त में क्या इकट्ठी हो सकती हैं, अगर हो सकती हैं तो कैसे इकट्ठी हो सकती हैं। फिर इसका पार्ट 2 हम तरतीब देंगे जिसमें हम बताएंगे कि ये सब इकट्ठी हैं तो फिर ये तसलसल होगा कि जिस इंसान ने पार्ट 1 नहीं देखा होगा तो पार्ट 2 अगर वो देखेगा तो पार्ट 1 का देखना उसके लिए लाजमी होगा। लाजिम इसलिए होगा कि जब तक आप प्रॉब्लम को समझेंगे नहीं तो फिर आप उसको हल करने की तरफ तो जा ही नहीं सकते। तो आज का जो मौजूद हम तरतीब दे रहे हैं मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स को हम एक ही जगह इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि हमारे नज़दीक ये तमाम के तमाम सिम्टम्स हैं, ये बीमारियां नहीं हैं। चूँकि लोगों से बात करने का मौका मिलता है, चीज़ों को समझने का मौका मिलता है। जैसे अभी एक पेशेंट को अटेंड करने का मौका मिला अभी रिसेंटली, जिसके अंदर प्रॉब्लम्स क्या-क्या थी वो ज़रा इसको समझने की कोशिश कीजिए। फिर मैं आपको और कुछ हवाले दे के भी समझाने की कोशिश करूँगा। उम्मीद करूँगा इंशाल्लाह कि ये वीडियो आपके लिए, मैं समझता हूँ कि अगर थोड़ी-सी भी अक्ल और शऊर का अल्लाह ने अगर आपको दिया होगा एक सिस्टम तो यकीनन ये चीज़ें आपकी ज़िंदगी को तब्दील करने का बाइस बन सकती हैं, या यूँ कह लें कि आपकी जो अंधी दौड़ धूप है उसको थाम देंगी कि आपको वे मिल जाएगा कि सही रास्ता क्या है। तो यकीनन ये बहुत खूबसूरत बात है कि इंसान को इस दुनिया के अंदर सही रास्ता मिले या सही चीज़ों को समझने का मौका मिले तो मैं समझता हूँ कि वो उसके लिए खुश नसीबी है, क्योंकि इस दुनिया में फुकदान है इस वक्त हकायक का, सच का, एक झूठ का बाजार गर्म है, नफसा नफसी का आलम है। तो यकीनन सही रास्ता बहुत मुश्किल से दस्तयाब होता है, क्योंकि अगर बात करने को तो हम बात करते चले जाएं लेकिन वीडियो का तसलसल लंबा होगा। इसलिए हम अपने जो टॉपिक है उसके ऊपर आते हैं। इस वीलॉग का मकसद भी है कि इंसान को आगाही फराहम की जा सके, बल्कि जितनी भी वीडियोस हमने तरतीब दी हैं वो सारी की सारी इसी से मुतल्लिक हैं कि इंसान को बेहतर से बेहतर एक रूप में लाया जा सके या उसकी सलाहियतों को इस्तेमाल किया जा सके, या अगर हम प्रॉब्लम में चले गए तो हम ज़िंदगी में वापस आ सकें। अब यहाँ पे एक चीज़ जान लीजिए कि जो प्रॉब्लम्स मुख्तलिफ इकट्ठी होती हैं वो आप लोगों के नज़दीक प्रॉब्लम्स होती हैं, वो हमारे नज़दीक सिम्टम्स होते हैं। सिम्टम्स अलामात हैं, प्रॉब्लम्स तो अपनी अपनी जगह इंडिविजुअल उसका एक हैसियत है, उसका एक किरदार है। अब आप यहाँ पे एक चीज़ जान लीजिए कि जैसे मिसाल के तौर पे एक इंसान में पाइल्स का प्रॉब्लम पहले स्टार्ट होता है, उसके कुछ सालों के बाद वो अगर पित्ते की पथरी में कन्वर्ट हो जाता है, गॉलब्लैडर की स्टोन, उसके बाद फिर उसके जिस्म के अंदर या तो फैट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, यानी हेल्दी हो जाता है, या वो इंसान बहुत कमज़ोर हो जाए, लगर हो जाए। अच्छा, फिर ज़ुबान का वाइट होना, सेंटर में से वाइट होना, पूरा वाइट होना, ये कॉन्स्टिपेशन, गैस्ट्रिक इशू। अब यहाँ पे बाज़ जो नादान लोग दोस्त हैं हमारे, वो ये समझते हैं, जैसे कल मेरी जिस पेशेंट के बारे में बात करने लगा था कि बड़ा हैरतअंगेज़ इंकशाफ, रॉड्स मौके, जिसके मैंने वीडियो बनाई हुई है। यहाँ पे अक्सर बेवकूफ़ मुझे कॉल करते हैं और कॉल करके मुझे बोलते हैं कि जी इसका कोई हल बताएँ मुझे। इसका हल इतना आसान है, मतलब आप रॉड्स को कोई मामूली चीज़ समझते हैं, अगर मामूली समझते हैं छोड़ दीजिए, हमारे नज़दीक तो ये मामूली नहीं है। अब कल जो आज से कुछ 3-4 दिन पहले हमारी पेशेंट की कॉल मुझे मौसूल हुई, उनके रॉड्स काफ़ी मिकदार में गुच्छों की सूरत में मौजूद। अच्छा, उसके बाद उनका गॉलब्लैडर की स्टोन का प्रॉब्लम मौजूद, उसके बाद उनका जो पखाने वाला बैग था वो बाहर लगा दिया गया, मकद के सिस्टम का ऑपरेट किया गया और फिर उसको बैग को बाहर लगा दिया गया, मतलब स्टूल वो बाहर से पास करती हैं, वो वॉशरूम के ज़रिए, मतलब जैसे हम स्टूल पास करते थे या करते हैं, वॉशरूम जाते हैं, ऐसा कोई सीन नहीं है। वो बैग भर जाता है, बैग भरने के बाद उसको खाली कर दिया जाता है। अच्छा, यहाँ पे फिर जब उनसे मेरी बात हुई गैसेस का बनने का निज़ाम, और जब उनसे मेरी बात हुई कि आपको कॉन्स्टिपेशन के मसाइल, वो कहती कॉन्स्टिपेशन तो अभी है, मुझे इससे पहले तो कॉन्स्टिपेशन नहीं थी। मैंने कहा ऐसा कैसे मुमकिन है कि अभी कॉन्स्टिपेशन है और पहले नहीं थी, अगर पहले कॉन्स्टिपेशन नहीं थी तो फिर इस नौबत तक तो बात ही नहीं पहुँचती। फिर यहाँ से क्या पता चला कि उनको मोशन का सामना मुसलसल करना पड़ा, कि मुसलसल मोशंस लगते रहे, और वो मोशंस कॉन्स्टिपेशन की वजह से थे, यानी हरारत की कमी की वजह से थे। अब यहाँ से आप ज़रा इस बात का अंदाज़ा लगाइए
کہ یہ کتنا بڑا ایک چینج ہے، حیرت انگیز طور پہ ایک چینج ہے کہ یہ سب کچھ ایک ہی پیڑ کی شاخیں موجود ہیں، اور یہاں پہ علاج مختلف چیزوں کا کیا گیا، یہاں تک کہ وہ کینسر کے اندر داخل ہو گئے۔ اب یہاں پہ اندازہ لگا لیجئے کہ یہاں پہ جو سمٹمز تھے ان کو بیماریاں سمجھتے ہوئے ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی۔ اب ان کا جو آپریٹ کر کے جو باہر بیگ لگا دیا گیا، اس کی کیا وجہ بنی؟ یقیناً بڑی آنت میں ٹیومر کا بننا، یہ کینسر کی ایک لیول بن جاتا ہے۔ اور اس کی بنیاد، اب ان سب اس کے پیچھے پھر ایک اور چیز نوٹ کیجئے، مطلب باتیں کرنے کو تو ہم جتنی مرضی آپ سے باتیں کرتے چلے جائیں، یقیناً ایک سمندر ہے، گہرائی ہے، اترتے چلے جائیں اترتے چلے جائیں۔ صابر ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک عظیم شخصیت، جنہوں نے سرکار نے ایسا ایک سسٹم دیا، ایسا کہ انہوں نے سمندر کو کوزے میں بند کر دیا۔ یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ میں اگر یہ بندہ بات کہہ رہا ہوں تو اس کا مطلب حقائق کچھ ہیں، تو میں یہ بات کہہ رہا ہوں آپ سے۔ اب یہاں پہ ایک پیشنٹ، انہوں نے اپنا ٹریٹمنٹ بھی کمپلیٹ نہیں کروایا۔ بد نصیبی ہوتی ہے کہ جب ٹریٹمنٹ کمپلیٹ نہ کروایا جائے، جبکہ طبیعت بھی بڑی تیزی کے ساتھ بہتر ہو رہی ہو۔ اچھا، اب یہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ ایک پیشنٹ عمیر ریس کے نام سے، ان کا ایک پرابلم تھا۔ وہ آئے میرے پاس، تو وہ کسی پیشنٹ نے ان کو ریفر کیا میرے پاس، لاہور کے ایک میرے پیشنٹ رفیق، انہوں نے ریفر کیا۔ اب وہ کافی منتھ پہلے کی بات ہے، ان کے اندر کتنی پرابلمز موجود تھیں۔ آپ کی نظر میں پرابلم، میری نظر میں وہ سمٹمز، تو کتنی چیزیں موجود تھیں، اور سب کی سب ہم نے بیک وقت کنٹرول کی۔ 3 سے 4 مہینے کے اندر ہم نے بہت ساری چیزوں کے اوپر کام کر لیا تھا، لیکن ان کی بد نصیبی کہ وہ علاج کو کنٹینیو نہیں کر سکے۔ شاید زبان کو روکنا بڑا مشکل کام ہے، مولانا فضل الرحمان کی پیروی تو کرنے والے لوگ تو کامیاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان کو تو اپنی زبان عزیز ہے، ان کو صحت عزیز نہیں ہے، جبکہ ہمیں اپنی صحت عزیز ہے، ہمیں زبان عزیز نہیں ہے۔ اور جس انسان کو اپنی زبان عزیز ہے، صحت عزیز نہیں ہے، وہ دنیا کا بیکار ترین بندہ ہے۔ اس کو شاید دنیا میں زندہ رہنا بھی نہیں چاہیے، اس کو دنیا سے فارغ ہو جانا چاہیے، کیونکہ وہ زندہ اس مقصد کے لیے ہے جس مقصد کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہی نہیں۔ اب یہاں پہ فیٹی لیور، اب فنگر ٹپ کے اوپر نوٹ کریں ذرا، آپ اس میں دیکھیے کہ فیٹی لیور نمبر 1، نمبر 2 ویٹ 100 kg سے کراس کر گیا، نمبر 3 کے اوپر آپ اگر دیکھتے ہیں تو آپ کو نظر آئے گا ٹرائیگلیسرائڈ، نمبر 4 پہ آئے گا انزائٹی ڈپریشن، نمبر 5 پہ آئے گا شوگر پازیٹیو، نمبر 6 پہ آئے گا جناب انزائٹی، سوری کیا کہتے ہیں، دل کی دھڑکن کا تیز ہونا۔ یہ چیزیں ان کے اندر موجود تھی۔ دل کی دھڑکن کتنی تھی؟ 100 سے اوپر جا رہی تھی، جو کہ شاید 72 70 65 اس کے درمیان رہنی چاہیے، اس حد تک دل کی دھڑکن۔ پھر اس کے بعد کولیسٹرول لیول اپ، پھر اس کے بعد بلڈ پریشر، خون گاڑھا۔ اب یہ آپ ذرا نوٹ کیجئے، فنگر ٹپس کے اوپر ہی 10 سے 11 چیزیں بن جاتی ہیں جو یہ موجود تھیں۔ اب ہم نے جب 3 ماہ کے بعد ان کی رپورٹ کرائی تو گریڈ 3 کا فیٹی لیور گریڈ 1 کے اندر آ گیا، مطلب بہت لوئسٹ لیول کے اوپر آ گیا، شوگر نارمل ہوگی۔ انہوں نے ایک دن میرے کہنے کے اوپر صرف عمل توڑا، اور کیا کیا انہوں نے، ان کے دوست احباب آئے ہوئے تھے، انہوں نے چنوں کے ساتھ ناشتہ کر لیا۔ چنوں کے ساتھ ناشتہ کیا تو شوگر لیول بڑھ گیا۔ اب یہ کیوں بڑھا؟ یہ شوگر ٹائپ 2 تھی، اس لیے بڑھ گیا۔ اب یہ چیزیں بہت سمجھ لیں کہ ٹیکنیکل چیزیں ہیں، ان کو سمجھنا شاید عام بندے کے بس کی بات ہوگی بھی نہیں۔ شوگر ٹائپ 2 ایک ایسی کنڈیشن ہے کہ جس کے اندر لوڈ نہیں چاہیے ہوتا، بوجھ نہیں چاہیے ہوتا، میٹھا چلے گا لیکن بوجھ نہیں چلے گا۔ اگر بوجھ بڑھے گا تو یقیناً وہ چیزیں انکریز کر جائیں گی۔ اب یہاں پہ جب ان کا ٹیسٹ کروایا گیا تو ٹرائیگلیسرائڈ نارمل ہو گئے، کولیسٹرول لیول نارمل ہو گیا، بلڈ پریشر نارمل ہونا شروع ہو گیا، دل کی دھڑکن 80 سے بھی نیچے آ گئی، ویٹ ان کا 17 سے 18 کلو کم ہو گیا۔ لیکن ان کی بد نصیبی کو علاج چھوڑ دیا، تو ابھی تک جب ان کی طبیعت بہتر تھی، اس کے بعد اب تک میرا کوئی 4-6 مہینے سے 5 مہینے سے ان کا رابطہ نہیں ہوا۔ لیکن کب تک؟ آخر سال، 2 سال، 3 سال، 4 سال کتنا ٹائم گزار پائیں گے؟ کیونکہ انہوں نے پرمیشن کے بنا یا جو رولز ہیں، جو قاعدے کلیہ ہے، اس کے بنا انہوں نے علاج کو ڈراپ کر دیا، جو کہ ایک غلط عمل تھا اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرکیف یہ ایک مختصر سی ہم نے کوشش کی کہ آپ کو بتا سکیں کہ سب چیزیں علامات کے طور پہ دیکھی جائیں گی۔ اتنی ساری پرابلمز، اتنی ساری بیماریاں انسان کے وجود میں اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیے، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ آنے والے وقت کی جو ویڈیو ہیں وہ آپ کو کنٹینیو ملتی رہیں اور وہ آپ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ بالکل میں آپ نے دیکھا ہوگا بعض ویڈیو میں یہ بھی نہیں بھی کہتا
کیونکہ مجھے کہنے کا ہر انسان کو پتہ ہے کہ سبسکرائب کریں گے تو آپ اٹیچ رہ پائیں گے، ورنہ آپ اٹیچ نہیں رہ پائیں گے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.